वही तो असली झूठे होते हैं, जो मक्कार होते हैं, जो बहुत ही गंदे लोग होते हैं, जो बात बात पे झूठ बोलते हैं, जो वादा खिलाफ़ी करते हैं, जो किसी को कुछ टाइम बताते हैं वो पूरे टाइम पे वो नहीं करते हैं। और मतलबी नहीं होना चाहिए, इंसान को कभी भी सेल्फिश नहीं होना चाहिए। लेकिन आज वही लोगों को कोई कुछ भी नहीं कहते हैं। आज तो जो लोग अच्छे हैं उन्हीं के पीछे लोग पड़े होते हैं और आज जो असली में झूठे नहीं हो उन्हीं को झूठा कहलाया भी जाता है। तो आज का जो वक़्त है इसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से अब तो 1400 साल से भी पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशेनगोई दी हुई थी। तो इसीलिए आज इस ज़माने में शरीफ लोगों का तो काम ही नहीं है यहाँ पे, और शरीफ और जो वाकई में इज़्ज़तदार लोग हैं वो आज पीछे रह गए हैं। और जो जो बेइज़्ज़त लोग हैं और जो झूठ वाकई में झूठ बोलते हैं, जो किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर देते हैं, और जो बहुत ही भाई भाई क्यों ना हो हक अमानत खा जाते हैं, कि कोई भाई को पूछता नहीं, कोई माँ बाप अपने औलाद को दो दो तीन तीन नज़र करते हैं, कोई बहन अपने भाई को पूछता ही नहीं, वो वादा खिलाफ़ी इस कदर बड़े बड़े वादे कर कर के वो मुकर जा रहे होते हैं। वो लोग सबको वो बस वहाँ पर कुछ भी उनका दुनिया वाले उस पे पर्दा डाल लेते हैं। लेकिन क्या फ़ायदा, ये दुनिया तो अबदिन अबद के लिए है नहीं, एक दिन अल्लाह के बरगाह में तो पेश होना है। वहाँ पर सच्चा और झूठा का असली वहाँ पे डिसाइड होगा। तो हमें तो वहाँ का फ़िक्र ज़्यादा है ना कि यहाँ का। अब मिसाल के तौर पे मेरे शौहर को भी कोई कुछ भी क्यों ना कहे, लेकिन है तो बहुत ही सच्चा और अच्छा बंदा मेरा हस्बैंड, जो मुझे आज तक एक उंगली उसने नहीं उठाई, मारा नहीं, कभी कुछ बुरा अल्फाज नहीं निकाला, और बच्चियों और हमारी इतना ख्याल रखते हैं। तो वो मेरे लिए अच्छा है, तो दूसरों के लिए बुरा है तो वो मुझे मैटर नहीं करता है। इसी तरह से मेरे घर की कोई भी फिर मेरा बेटा हो बेटी हो, किसी को भी कोई भी कुछ कहेंगे मुझे फ़र्क नहीं पड़ेंगे, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे औलाद कैसे है, मेरा बेटा कैसा है। और वो बेचारा कोई उसको बदनाम करना चाह के भी नहीं बदनाम कर सकेंगे, क्योंकि समझदार लोग जो है उन्हें पता है कि ये कैसा है और वो कैसा है। तो इसीलिए बस अल्लाह की बारगाह में सच्चा होना है। ये दुनिया तो जिसके पास रुपया अगर हराम का है, दिखावा भी कर रहा है और दिख भी रहा हो, कोई बड़े पोस्ट पे हो, चाहे फिर वो हलाल का हो या हराम का हो, उनसे उनको कुछ भी लेना देना नहीं। अगर एक कोई हराम कमा के दूसरे को काम भी नहीं आ रहा हो, लेकिन उसके पैसों पे वो, जैसे कहते हैं ना बेगाने शादी में अब्दुल्ला दीवाना, वही हो जाते हैं यहाँ पर। तो कोई तो ख़ानदानी होते हैं, उनके पास बहुत ज़ख़ीरा होता है, लेकिन वो शो नहीं करते हैं, वो नदामत से रहते हैं, बहुत ही नदामत होते हैं। क्योंकि शो करने वाले लोग आज के नए नए जो अमीर बने होते हैं, वो लोगों के हाथ में जैसे बंदर के हाथ में बाजा वैसे ही होते हैं, वो बजाते रहते हैं, दिखाते रहते हैं। जो ख़ानदानी होते हैं उन्होंने बचपन से ही देखा होता है, और ख़ानदानी होने का एक अंदरूनी सिस्टम उसके अंदर खुद ब खुद झलक आ जाते हैं। तो फिर उसको आइडेंटिफाई भी एक ख़ानदानी ही कर सकते हैं। आजकल के ऐसे नए नए अमीर लोग उसको मतलब नहीं पहचान भी पाएंगे। तो खैर बहरहाल कोई नहीं, अल्लाह ताला सबको हिदायत नसीब करे, सबको मतलब सेल्फिश ना बनाए, सबको अपने अपने रोज़ी रोटी हलाल तरीके से खाने की तौफीक नसीब अदा फरमाए। और जिन जिन को भी किसी का पैसा देना हो वो वक्त पे दे पाए, और किसी का पैसा रोक करके नहीं देने वाले बिल्कुल ना बनाए। उसी तरह मेरे नज़रों के तल भी मेरे अपने हमारे अपने पैसे भी इतने बाहर है, इतने बाहर है। अब तो इतने साल गुज़र गए, कश्मीर में सैलाब कब आए थे तब का हिसाब किताब अब भी हमारा पेंडिंग है। किसी के पास 50,000, किसी के पास 1.5 लाख, किसी के पास 50,000, किसी के पास 80,000, किसी के पास 10, 20, 30, ऐसा बहुत किसी के पास है। तो एक ने तो हद ही कर दिया, दे ही नहीं रहा था। फिर मैंने कहा आखिरत पे छोड़ेंगे, तो उसने बोला हाँ छोड़ेंगे, अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं। जबकि इतना बड़ा इमारत था, ये जो कश्मीरियों के पास इमारत होते हैं ये तो घर होते नहीं। घर तो उसको कहेंगे अगर टीन का छपरा भी क्यों ना हो, उसके अंदर रहने वाले लोग इंसान जैसे हो, जो अल्लाह के हुक्म को बचा लाते हो, जो हलाल की रोज़ी रोटी कमाता हो, जो अपनी बेटियों को प्यार व इज़्ज़त से संभाल के उनको घर का इज़्ज़त बना के रखते हो, उनकी इज़्ज़त आबरू का ख्याल रखते हो, उनको कमाई वाले नहीं बनाते हो, बाप जैसे हो, माँ जैसे हो,
بچہ آپس میں محبت سے رہتا ہو تب جا کر کے وہ گھر ہوتے ہیں۔ اگر اس گھر میں کوئی جائیں گے بھی نوک کر کے، اندر ماں ہوتی ہے، بیٹی ہونی چاہیے اور گھر میں فرد ہونی چاہیے۔ آج جہاں پر تو عمارت ہوتے ہیں بڑے بڑے، پھر وہ سب زیادہ تر تو لون پون اور یہ ادھار پہ بنائے ہوتے ہیں، پھر بیچارہ جن لوگوں نے ادھار دیے ہوتے ہیں وہ بھکاری بن جاتے ہیں، بعد میں اپنا پیسہ مانگتے مانگتے بیچارے ان کے بال بھی سفید ہو چکے ہوتے ہیں، لیکن ان کے مطلب سر میں جوئیں بھی نہیں رینگ رہے ہوتے ہیں۔ پھر ویسے میں اگر موت آتے ہیں تو پھر کتنا بھیانک سنگین مسئلہ ہے یہ، قرض نہیں چکا کے موت کا آ جانا، یہ بہت ہی بڑی بات ہوتی ہے۔ اور اپنے بچوں کو حق حصہ برابر نہیں کر کے اگر کوئی گزر جاتے ہیں وہ تو اس سے بھی بڑا سنگین مسئلہ ہوتا ہے۔ مطلب موت کے بعد اتنے بڑے بڑے سنگین مسئلوں کو لے کر کے جانا ہی کیوں؟ ہم مسلمان ہیں تو اسی دنیا میں ہی رفع دفع ہونا چاہیے اور آخرت کے لیے سوچنا چاہیے، اور یہ زندگی جو ہے یہ آسان اور عافیت سے گزرے، یہی بس کافی اور شافی ہے۔ اور جو کامیابی، عزت ہو، شہرت ہو، نام ہو، فیم ہو، جو بھی ہو، وہ سب جنت الفردوس میں ملنا چاہیے، لیکن لوگوں کو ان چیزوں کا بالکل بھی فکر نہیں ہے۔ بہرحال اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت نصیب کرے، اور جن جن کو پیسے جن جن کو دینا ہو وہ صحیح وقت پہ چکا سکے، اور ہو سکے تو بس کسی کو مطلب شرافت کرنا جائز فائدہ بالکل بھی نہیں اٹھانا چاہیے۔ اور جو لوگ بیچارہ جن کے پیسے باہر ہو، اللہ تعالیٰ ان کے پیسے جلدی سے ریکوری ہو جائے، اور جو لوگ دل سے کسی کا مدد کر کے تھوڑا مطلب پیسے دیری پہ ملنے پہ اگر برداشت صبر کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ ان کو آخرت ان کے آسان ہو جائے، اور ان کو جنت الفردوس میں انٹری ہو جائے، اور ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام ان کو نصیب ہو جائے۔ اور وہ بھی جائز لوگوں پہ اگر اس طرح کی جیسے مدد جیسا ہوتا ہو، اگر کوئی مشکل میں ہو، پریشان میں ہو، وہ تھوڑا دیر سے پیسہ اگر دے پا رہا ہو تو جن سے ان کو پیسہ دینا ہے وہ تھوڑی سے ان کے پریشانی کو سمجھتے ہوئے اگر تھوڑا صبر اور کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے سب مشکل آسان ہو جائے، ان کو بیماری سے اللہ تعالیٰ بچا کے رکھے، ان کو برکت ہو، عافیت ہو، خیر ہو، اور آسان موت ہو، اور قبر کی پہلی رات بہت ہی آسانی سے گزر جائے، کیونکہ یہ سب مسئلہ بہت سنگین ہے اور یہ سب آنا برحق ہے، کیونکہ الموت آخر موت، کل نفس ذائقۃ الموت، موت کا مزہ بھی سب کو چکھنا ہے اور موت آنا ہی آنا ہے، قبر میں انٹری ہونا ہی ہونا ہے، اور قبر یہ ہماری اصلی گھر ہے، وہیں سے ہماری طے شدہ ہوں گے کہ ہم کس عالم البرزخ میں جائیں گے، نیکی والے لوگوں کے اندر جائیں گے یا پھر گنہگار لوگ ہیں ان کے اندر ہم شمار ہو جائیں گے، یہ اللہ رب العزت کو ہی پتہ ہے۔ لیکن دعا ایک اتنی بڑی ذخیرہ ہے، وہ دعا جس کو نصیب ہوتا ہو واقعی میں وہ بندہ یا بندی بہت خوش نصیب ہوں گے جو کسی کے دعا میں یاد آ جاتا ہو۔ تو میری بھی نظروں میں یہاں پر ابھی میں جس جگہ بانڈی پورہ یہاں ایریا میں ہوں تو یہاں پر بھی کچھ لوگ ہیں جس میں کچھ لوگ بہت ہی مطلب بہت ہی اچھے ہیں، میرے دل سے سچ میں ان کو دعا کرتی ہوں، تو اللہ رب العزت میرے دعا کو قبول فرمائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے صدقے سے اور اللہ رب العزت کے رحم و کرم سے، اللہ رب العزت تو ارحم الراحمین ہے، اور اللہ رب العزت میری دعا کو ضرور قبول فرماتے ہیں، اور جو بھی لوگ دعا مانگتے ہو جائز دعا سب اللہ قبول کر لے، اور ناجائز دعا مانگنے کی نوبت بھی نہیں آنی چاہیے، اور سب کو عقل دے، صبر دے، اور سب کے دلوں میں محبت ڈال دے، اور کینہ، بغض، حسد، غیبت، غیبت، شرک، اس سے اللہ تعالی ہم سب کو بچا کے رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔